अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड के साथ आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान हाज़िर खिदमत है। आज हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान में जिस अहम प्रोजेक्ट का शोर पड़ा हुआ है, वो है कराची के नज़दीक बसाए जाने वाले एक नए शहर से मुतालिक, जो कि बंडल आइलैंड पर बसाया जाएगा। वफाक ये शहर बसाना चाहता है, लेकिन सिंध इसके रास्ते में रोड अटका रहा है। देखा जाए तो पाकिस्तान की जो सरहद है समंदरी, उसके ऊपर 300 से ज़ायद छोटे बड़े जज़ायर वाक़ हैं। इनकी अक्सरियत ऐसी है जो सिर्फ मछेरों के अलावा वहाँ पर कोई नहीं रहता। इन 300 में से 2 ऐसे आइलैंड हैं, एक बंडल और दूसरा बुड्डू, जो कि अब कंस्ट्रक्शन के लिए जिनको पेश किया गया है। इन आइलैंड का अगर रकबा देखा जाए तो 12,000 एकड़ के ऊपर ये आइलैंड मुहित है और इनका कराची के अंदर जो डिफेंस फेज़ 8 है उससे फासला सिर्फ 1.5 किलोमीटर है। अगर इन आइलैंड को एक नए शहर के तौर पर आबाद कर लिया जाता है तो इस पर जो इन्वेस्टमेंट आएगी वो तकरीबन 50 अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट मुतवक्के है, जबकि 1.5 लाख नई नौकरियां पैदा होंगी। इसके साथ साथ बहुत सारी जदीद सहूलियात इस शहर के अंदर मौजूद होंगी। ये सारे क्लेम्स वो हैं जो PTI की हुकूमत यानी वफाकी हुकूमत कर रही है, लेकिन सिंध को खौफ ये है कि जैसे उसके इलाके पर कब्जा हो जाएगा और ये इलाका शायद कहीं और ले जाया जाएगा। देखा जाए तो इस वक्त ये इलाका बयाबान है, यहाँ पर कोई ख़ास आबादी नहीं है। यहाँ पर मछेरे गुजरते हुए अपनी कश्तियाँ रोकते हैं, कुछ आराम करते हैं या मछली वगैरह झींगे वगैरह सुखा लेते हैं। अब हुकूमत ने प्लान ये किया है कि डिफेंस फेज़ 8 कराची से एक पुल बनाया जाएगा जो बंडल आइलैंड तक जाएगा। 1.5 किलोमीटर का ये पुल है। इस पुल के बनाने के बाद उन आइलैंड के ऊपर तरक्याती कामों का आगाज़ होगा। प्राइवेट सेक्टर को बुलाया जाएगा, सारा प्राइवेट सेक्टर को बुलाया जाएगा। हुकूमत सिर्फ कवानीन बनाएगी और ओवरसीज़ करेगी। उसके बाद इनको दुबई के तर्ज पर एक जदीद सिटी बनाया जाएगा, जो कराची के साथ ट्विन सिटी के तौर पर ये सिटी होगा, जिसमें हाई राइज बिल्डिंग्स होंगी। इसका अपना सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट होगा। इसके अंदर एक बेहतरीन मॉडर्न फ़िश हार्बर मार्केट होगी, फ़िश प्रोसेसिंग प्लांट होगा। इसी के साथ साथ फ़िश के लिए स्टोरेज का प्लांट भी होगा। ये इलाका समंदरी और ज़मीनी आबी हयात से भरपूर है। इस इलाके में तकरीबन 100 अक़साम की मछलियाँ पाई जाती हैं। 3,500 एकड़ के ऊपर मैंग्रोव का जंगल है। मैंग्रोव याद रहे कि सुनामी की सूरत में, तूफ़ान की सूरत में बहुत कीमती होता है। ये आपकी ज़िंदगियाँ बचाता है और जो पानी का तेज़ रेला आता है उनको रोकता है और ज़मीन को बह जाने से मना करता है। ये इतना अहम होता है। ये 3,500 के मैंग्रोव्स, यहाँ पर परिंदों के तकरीबन 50 अक़साम हैं जो यहाँ पर अंडे देती हैं, अपने बच्चे परवरिश करती हैं। इसी के साथ साथ साइबेरिया से जो सालाना माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं उनको भी ये इलाका जो है प्रोटेक्शन पॉइंट करता है। यहाँ पर आके वो रुकते हैं कुछ दिन, उसके बाद मज़ीद आगे सिंध में, पंजाब में, बलूचिस्तान में ये सारे परिंदे वापस जाते हैं। अब ये जो आइलैंड है, इनकी डेवलपमेंट के लिए हुकूमत से जो बुनियादी गलती हुई वफाकी हुकूमत से, इन्होंने पीपल्स पार्टी की हुकूमत को ऑन बोर्ड प्रॉपरली नहीं लिया। हालांकि पीपल्स पार्टी ने पहले इसकी इजाज़त दी, जब शोर पड़ गया इजाज़त वापस ले ली। वो भी उनकी हमाकत अपनी तरफ है, लेकिन PTI की हमाकत ये है कि उनको चाहिए था कि चूँकि ये इलाका ये तमाम सिंध हुकूमत का इलाका है, इस इलाके के लिए उनको प्रॉपर ऑन बोर्ड लेते, उनको बताते आपका हिस्सा क्या है। अब वफाक ने ये कहा है कि इस शहर से जितना रेवेन्यू जनरेट होगा वो सारा का सारा सिंध हुकूमत के खाते में जाएगा, यानी कि मुनाफा आमदन सारी सिंध हुकूमत को जाएगी। अगर यही बात ये पहले बता देते तो इतना शोर कतई ना पड़ता। अब वहाँ पर जो शोर पड़ा हुआ है कि उस इलाके के अंदर माहौलियात बहुत ख़राब हो जाएगा शहर से, तो हुजूर मेरा सवाल इन तमाम माहौलियात दानों से और तमाम के तमाम ऐसे लोग जो कि सिंध हुकूमत से, उनसे है कि आपने पहले कराची के माहौल का क्या किया। आप एक छोटे ज़ीरे पर तो शोर मचा रहे हैं। कराची रोज़ाना 5,000 टन कचरा, सॉलिड वेस्ट समंदर में फेंक रहा है और आम दिनों में है जब बारिशें होती हैं तो नालों में पड़ा हुआ मज़ीद कचरा सारा पोर्ट पर चला जाता है। इस वजह से दुनिया भर की अब तो शिपिंग लाइंस हुकूमत को कहने लगी हैं कि आपका ये कचरा हमारे शिप्स ख़राब करता है, हम आपके पास आने से अवॉइड करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता हम आपको छोड़ देंगे। हमारी पोर्ट्स आप कैसे साफ़ करेंगे। इसी के साथ साथ कराची से रोज़ाना 550 मिलियन गैलन गंदा पानी, सीवरेज का पानी, अनट्रीटेड वाटर इसी समंदर में फेंका जाता है। वहाँ पर माहौलियात वाले हमारे कोई नहीं बोलते, लेकिन अब इस जजीरे के ऊपर चूँकि माहौलियात वालों को बहुत ख्याल आया है और होना भी चाहिए, हुकूमत को चाहिए कि इस जजीरे के अंदर जो 3,500 एकड़ रकबे के ऊपर
آپ کا فارسٹ ہے مینگرووز کا، اس کو بڑھا کر 4,500-5,000 ایکڑ پر لے کے جائے تاکہ مزید اس علاقے کو خوبصورت کیا جائے، اس کے اندر مزید پودے لگائے جائیں، کیونکہ یہ بیابان ویران علاقہ ہے، کہیں پودا ہے کہیں نہیں ہے، اس کو مزید پلانٹیشن کر کے ایک گھنا جنگل بنایا جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ کراچی سے جو روزانہ 550 ملین گیلن سیوریج کا پانی آ رہا ہے اس کو روک کر اس کو ٹریٹ کر کے پھینکا جائے، اور اس کے علاوہ 5,000 ٹن روزانہ جو کچرا سمندر میں ہم پھینک رہے ہیں اس کو بھی روک کر اس سے بجلی بنائی جائے، اس سے کھاد بنائی جائے، اس سے دیگر بائی پروڈکٹس بنا کر اس سے منافع کمایا جائے۔ یہ کرنے کے اہم کام ہیں۔ اگر یہ بنڈل آئلینڈ آپ بنا لیتے ہیں، کراچی سے آنے والا کچرا آپ نہیں روکتے، تو اس بنڈل آئلینڈ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کیوں؟ کراچی سے آنے والا کچرا، بدبو، غلاظت اس بنڈل آئلینڈ کو ناکام کر دے گی۔ لیکن اگر آپ نے اس بدبو کو، اس کچرے کو روک دیا تو اس بنڈل آئلینڈ کے اندر کوئی بعید نہیں کہ ہم دبئی کو ہر طریقے سے مات دے سکتے ہیں۔ کیوں؟ ہماری کوسٹل لائن ان سے بہتر ہے، ہمارے پاس چائنا، سینٹرل ایشیا، افغانستان اور ترکی تک کا زمینی راستہ موجود ہے جو کہ دبئی کے پاس نہیں ہے۔ دبئی کے پاس جو سامان آتا ہے دبئی کے پورٹ پہ آتا ہے، دوبارہ دبئی کے پورٹ سے لاد کر آگے جایا جاتا ہے، جبکہ ہمارے تو اوپر 6 سے 7 مسلم ممالک ایسے ہیں جو لینڈ لاکڈ ہیں۔ افغانستان ہے، کرغزستان ہے، تاجکستان ہے، ازبکستان ہے۔ ان تمام کو پاکستان بآسانی ٹریڈ کے طور پر تمام چیزیں مہیا کر سکتا ہے۔ وہاں کے تاجر آ کر اس بنڈل آئلینڈ میں رہ سکتے ہیں، یہاں کے ہوٹلز میں، ریزورٹس میں، یہاں سے وہ ٹریڈنگ کر سکتے ہیں، یہاں سے اپنے سارے کام کر سکتے ہیں، وہاں کا سامان دنیا بھر کو بیچ سکتے ہیں، اور دنیا بھر سے آنے والا سامان سینٹرل ایشیا اور چائنا میں مہیا کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی انہونی نہیں ہے، لیکن سب سے پہلے کرنے کا کام یہ ہے کہ راستے میں آنے والے جو بڑے پتھر ہیں، جو آپ کے پارٹنر ہیں سندھ حکومت، ان کو آن بورڈ لیا جائے۔ اس کے علاوہ ماحولیات کو دونوں طرف کراچی اور بنڈل آئلینڈ پر سپورٹ کیا جائے، اس کو محفوظ کیا جائے، اور جو وہاں کی مچھیرہ کمیونٹی ہے، جو وہاں پر فشر مین ہے، جو تقریباً 7 لاکھ لوگ ایسے فشر مین مچھیرے کراچی کے ساحل پر آباد ہیں، ان تمام کے تمام کو آن بورڈ لے کر ان کے لیے اچھی سکیمز لائی جائیں، ان کو قرض حسنہ دیا جائے، ان کی بوٹس کو ریویمپ کیا جائے، اور ان کو ماڈرنائز طریقے سے مچھلی پکڑنے اور پروسیس کرنے کے طریقے سکھائے جائیں، تاکہ اس علاقے کے تمام لوگ آن بورڈ ہونے کے ساتھ اس ترقی میں 4 چاند لگا سکیں۔ اب ہم آتے ہیں اپنی دوسری خبر کی طرف۔ وہ یہ ہے کہ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے ایک پریس کانفرنس کے ذریعے یہ اعلان کیا ہے کہ لاہور کے قریب راوی ریور فرنٹ جو پروجیکٹ بن رہا تھا، دریا راوی کے دونوں کناروں پر نیا شہر آباد ہو رہا تھا، اس کے لیے ایل ڈی اے نے 60% زمین ایکوائر کر لی ہے، یعنی کہ حکومت کے پاس یہ زمین آ چکی ہے، اب صرف 40% زمین رہ گئی ہے۔ اگر تو یہ بات سچ ہے تو یہ بہت خوش آئند بات ہے۔ یہ پروگرس بڑی اچھی پروگرس ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور کے اندر کب اس کے اوپر آن گراؤنڈ ورکنگ سٹارٹ ہوتی ہے۔ کیوں؟ سب سے پہلے سیوریج پلانٹ لگنے چاہیے جو کہ راوی کو صاف کریں، اس کے علاوہ اس راوی کی ڈریجنگ ہو کے اس کو گہرا کیا جائے تاکہ خدا نخواستہ کسی سیلاب کی صورت میں ہمارا نیا شہر کسی ناگہانی آفت کی نظر نہ ہو جائے۔ یہ تو تھی آج کی خبریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔